बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन वस्सलातु वस्सलामु अला अशरफिल अंबिया'i वल मुरसलीन व अला आलिहि व सहबिहि व मन तबिअहुम बिइहसानिन इला यौमिद्दीन व बाद। मुहतरम हज़रात व ख़वातीन, रिश्तेदारों के साथ हुस्न सलूक के मौजू पर यह हमारी गुफ्तगू है। अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की ये हदीस जो हज़रत अबू हुरैरा रज़ियल्लाहु ताला अन्हु से मरवी है, जिसमें अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, इन्नर रहिमा शुजनतुम मिनर रहमान फ़क़ाल अल्लाह मन वसलकी वसलतु व मन क़तअकी क़तअतु, रवाहुल बुखारी व मुस्लिम। रिश्तेदारी रहीम यानी रिश्तेदारी रहमान से मिली हुई शाख है। अल्लाह तबारक व तआला ने कहा कि जो तुझे मिलाएगा मैं उससे मिलूँगा और जो तुझसे टूट जाएगा मैं उससे टूट जाऊँगा। ये हदीस सही है। उम्मुल मुमिनीन आयशा रज़ियल्लाहु तआला अन्हा फरमाती हैं कि अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया रिश्तेदारी के बारे में, ये रहमान से मिली हुई शाख है। मन वसलहा वसलतु व मन क़तअहा क़तअतु, जिसने रिश्तेदारी को मिलाया अल्लाह तबारक व तआला की रहमत उससे मिलेगी, जिसने रिश्तेदारी को तोड़ा अल्लाह की रहमत से वो टूट जाएगा। अबुल अंबस कहते हैं कि मैं अब्दुल्लाह बिन अम्र बिन आस रज़ियल्लाहु तआला अन्हु के पास गया और वो वहत उनकी एक सरजमीन थी, वो उनकी एक ज़मीन ताइफ के मुकाम पर थी, उस ज़मीन में वो थे। तो उन्होंने बयान किया कि अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने अपनी उंगली को इस तरह मरोड़ा और मरोड़ने के बाद ये फरमाया अर्रहिमु शुजनतुम मिनर रहमान, रिश्तेदारी रहमान से मिली हुई शाख है। जो उसको जोड़ेगा अल्लाह ताला उससे जुड़ेगा, जो उसको तोड़ेगा अल्लाह ताला उससे टूट जाएगा। और साथ साथ ये भी फरमाया लहा लिसानुन तल्क ज़ल्क, कहा कि कल क़ियामत के दिन अल्लाह तबारक व तआला रिश्तेदारी की एक ज़बान पैदा करेंगे जो फसीह और बलीग होगी। और क़ियामत के दिन जैसे हदीथों में बताया गया, अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि रिश्तेदारी अपना हक़ मांगेगी। जिन लोगों ने तोड़ा है उसके बारे में कहेगी कि अल्लाह इन्होंने रिश्तेदारियाँ तोड़ दी हैं। तो इसका ये मतलब है कि रिश्तेदारी रहमान से मिली हुई शाख का ये मतलब है कि जैसे अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने दूसरे हदीथों में कहा अना रहमान, अल्लाह ताला ने खुद कहा कि मैं रहमान हूँ। खुलिक़्तुर रहिमा व शक़क़्तु लहा इस्मम मिन इस्मी, मैंने रिश्तेदारी पैदा की और रहमान से मैंने उस रिश्तेदारी के नाम को मैंने निकाला है। तो मतलब ये अथरम मिन आथार रहमा, यानी रिश्तेदारी अल्लाह ताला के रहमान की निशानियों में से है। और जो कोई रिश्तेदारी को तोड़ता है वो अल्लाह तबारक व तआला के रहमो करम के एक दरवाजे को बंद कर देता है। जो रिश्तेदारों को मिलाता है वो अल्लाह ताला के रहमो करम का मुस्तहिक होता है। जो रिश्तेदारी को तोड़ता है हकीकत में वो अल्लाह ताला के रहमो करम के एक दरवाजे से महरूम हो जाता है। हदीस में बताया गया कि अल्लाह तबारक व तआला उसकी एक ज़बान पैदा करेंगे, लिसानुन तल्कुन ज़ल्कुन, बड़ी फसीह ज़बान होगी। उस ज़बान से वो अल्लाह ताला के सामने अपने हक़ का मुतालबा करेगी। जैसे हदीथों में कहा गया हादा मक़ामुल आइज़ बिका मिनल क़तिआ, अल्लाह तबारक व तआला रिश्तेदारी से कहेंगे अमा तरज़ैन असिलु मन वसलकी व अक़्तअ मन क़तअकी, ऐ रिश्तेदारी क्या तू राज़ी नहीं है कि जो तुझसे जुड़ेगा अल्लाह ताला की रहमत उससे जुड़ेगी और जो तुझको तोड़ेगा अल्लाह ताला की रहमत उससे टूट जाएगी। तो रिश्तेदारी ने कहा क़ालत बला, हाँ अल्लाह तबारक व तआला। तब अल्लाह तबारक व तआला ने कहा फ़ज़ाका लकी, जाओ अल्लाह ताला ने ये मुकाम तुझको दे दिया। इससे हदीस मालूम होती है, जैसे अबू हुरैरा रज़ियल्लाहु तआला अन्हु की एक हदीस आई है, समिअतु रसूलल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम यक़ूल, मैंने अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को कहते हुए सुना, इन्नर रहिमा शुजनतुम मिनर रहमान, रिश्तेदारी रहमान से मिली हुई शाख है। वो अल्लाह तबारक व तआला के पास कहेगी इन्नी क़ुतिअतु या रब, ऐ रब मुझको काट दिया गया, यानी रिश्तेदारियों का ख्याल नहीं किया गया। इन्नी उसी, या अल्लाह मेरे साथ बुरा सलूक हुआ। या रब इन्नी ज़ुलिम, या अल्लाह मेरे साथ जुल्म हुआ।
या रब, यानी सारी शिकायतें वो करेगी, अल्लाह ताला उसका जवाब देंगे। अल्लाह ताला कहेंगे, इमाम अहमद की रिवायत है, कहा अमा तरदैन अन असिल मन वसलक वाक़ता मन क़ता की, ऐ रिश्तेदारी क्या तुझे बात पसंद नहीं है कि जो तुझसे जुड़े अल्लाह ताला उससे जुड़े, जो तुझको तोड़ दे अल्लाह ताला उससे, उसकी रहमत उससे जुदा हो जाए, अलग हो जाए। इसी तरह आप देखेंगे खादिम रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अनस इब्न मालिक रज़ियल्लाहु ताला अन्हु, जिन्होंने 10 साल अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की खिदमत की, और वो फरमाते हैं कि मैंने नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को ये कहते हुए सुना, मन अहब्ब अन युबसत लहू फी रिज़्क़िही व यंसा लहू फी अथरिही फल्यसिल रहिमह। जो शख्स ये बात की ख्वाहिश रखता हो कि उसके रिस्क में बरकत हो, उसका रिस्क बढ़ा दिया जाए, उसके रिस्क में कुशादगी हो और उसकी मौत पीछे ढकेल दी जाए, उसकी उम्र में बरकत आ जाए, उसकी उम्र लंबी हो, उसकी उम्र दराज हो, फल्यसिल रहिमह, वो रिश्तेदारियों को जोड़े, वो रिश्तेदारियों को जोड़े। मुत्तफ़क़ुन अलैह। तो ये हदीस, इसी तरह और भी हदीसें हमारे साथ हैं। अबू हुरैरा रज़ियल्लाहु ताला अन्हु फरमाते हैं, समिअतु रसूलल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम यक़ूल, मैंने अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को फरमाते हुए सुना, मन सर्रहु अन युबसत लहू फी रिज़्क़िही व अन युनसा लहू फी अथरिही फल्यसिल रहिमह। जिस शख्स को ये बात खुश कर दे कि उसके रिस्क में बरकत आ जाए और उसकी मौत भी पीछे धकेल दी जाए, उसकी उम्र लंबी हो जाए, फल्यसिल रहिमह, वो रिश्तेदारों के साथ अच्छा सलूक करे। इमाम बुखारी के ये रिवायत है। तो इससे मालूम होता है कि रिश्तेदारी को जोड़ने की बड़ी बरकतें हैं। मेरी आवाज़ सुनने वाले तमाम लोगों से मेरी गुजारिश है कि आज हम अपनी रोज़ी रोटी की बेबरकती का रोना रोते हैं कि हमारे तनख्वाहों में, हमारी कमाई में बरकत नहीं है, और खड़े खड़े लोग मौत के आगोश में जा रहे हैं, और फिर बहुत सारी बेबरकती हमारी ज़िंदगी में पाई जाती है। उन तमाम का एक ही इलाज मेरे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने बताया कि आदमी रिश्तेदारियों का ख्याल रखे, रिश्तेदारी को जोड़े। कहा कि इसके बहुत सारे फ़ायदे हैं जो आदमी को दुनिया में भी मिलते हैं और आखिरत में भी मिलते हैं। आखिरत में क़यामत के दिन तो रिश्तेदारी जोड़ने का फ़ायदा मिलेगा, लेकिन दुनिया में भी बहुत सारे फ़ायदे मिलेंगे। आप रिश्तेदारियों को जोड़ेंगे। सीधा सीधी बात है, रिश्तेदारी जोड़ना क्या होता है? आपके जो रिश्तेदार हैं उन तमाम को जोड़ें। माँ बाप की तरफ से जो रिश्तेदार हैं, खाला, मामू, चाचा, चाची, ये सारे लोग जो हैं उनको जोड़ें, उनसे अच्छा ताल्लुक़ कायम रखें। दुनिया के जो फ़वाइद हैं, दुनिया के फ़ायदों में से बताया गया, युबसत लहू फी रिज़्क़िही, अल्लाहु अकबर, आदमी का रिस्क बढ़ा दिया जाएगा और उसे लंबी उम्र दी जाएगी। और रिस्क बढ़ा देने का और साथ साथ उस बड़ी उम्र दी जाएगी और उसकी मौत देर से आएगी का मतलब ये होगा कि अल्लाह ताला उसकी ज़िंदगी में बरकत देंगे। तो ज़िंदगी में बरकत देने का क्या मतलब होता है? तो मतलब यही है कि हकीकत में ज़िंदगी लंबी कर दी जाएगी। कुछ लोगों ने कहा कि नहीं, उसका ये मतलब है कि ज़िंदगी में बरकत तो नहीं होगी, जितनी ज़िंदगी है उतनी ही मिलेगी, लेकिन कुछ ऐसे बड़े बड़े काम आदमी करेगा जो लोग 200-300 साल की उम्र में नहीं कर पाते। 40 साल में मरने वाला भी इतने बड़े बड़े काम करेगा। लेकिन शेख अब्दुल रज़्ज़ाक़ अल-अब्बाद जज़ाहुल्लाहु खैरा, शेख ने जो बात कही, कहा कि नहीं, उसका मतलब ये है कि इस हदीस का मतलब ये है कि उम्र में बरकत होने का मतलब ये है कि हकीकी उम्र में बरकत होगी। इब्न तैमिया रहमहुल्लाह ने कहा कि बाज़ लोगों ने कहा कि अल-मुराद बिहिल बरकत फिल उमर, यानी बरकत में, उम्र में बरकत का ये माना है कि मुख्तसर सी उम्र में आदमी इतने सारे काम करता है जो लंबी उम्र में नहीं कर पाता। इसलिए कि रिस्क और उम्र, ये दोनों चीज़ें अल्लाह तबारक व तआला की तरफ से लिखी जा चुकी हैं। इन लोगों का जवाब ये दिया जाएगा, जैसे इब्न तैमिया रहमहुल्लाह ने फरमाया, तिलकल बरका वहिय ज़ियादतु फिल अमल हिय अयज़न मुक़द्दरा मकतूबा, यानी वो बरकत जिसके बारे में कहते हैं कि मुख्तसर मुद्दत में ज़्यादा आदमी अमल करेगा, ये भी तो अल्लाह तबारक व तआला ने लिख दिया है। तो ठीक है, इस हदीस में जो ये बात बताई गई है कि रिश्तेदारी
کہ رشتہ داروں کے ساتھ حسن سلوک کرنے کی وجہ سے رزق میں اور عمر میں برکت ہوگی، اس کا صحیح جواب کیا ہے؟ کیا یہ حقیقی برکت ہے؟ تو اس سلسلے میں کہتے ہیں کہ اللہ تبارک و تعالیٰ نے ایک مدت فرشتوں کے صحف میں، فرشتوں کے ہاتھوں میں جو صحائف دیے جاتے ہیں، اس میں اللہ تعالیٰ نے ایک مدت لکھ کر دے دی ہے کہ فلاں فلاں آدمی اتنے سال جیے گا، اتنا کھائے گا، اتنا پیے گا. یہ ساری تفصیل فرشتوں کو لکھ کر فراہم کر دی گئی ہے. اور ساتھ ساتھ یہ بھی لکھ دیا گیا کہ اگر وہ رشتہ داری کو جوڑے گا تو اس میں سے یہ مدت بڑھائی جائے گی، اگر وہ کسی طرح کی کمی کرے گا تو گھٹا دیا جائے گا. یہ ساری چیزیں لکھی گئی ہیں. جیسے اس کی مثال ہم کو ملتی ہے، امام ترمذی کی روایت ہے اور بھی کتابوں میں ہے، نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم سے مروی ہے کہ آدم علیہ السلام نے اللہ تبارک و تعالیٰ سے مطالبہ کیا کہ ساری ذریت ان کو دکھائی جائے. ساری ذریت ان کو دکھائی گئی، اس میں بہت سارے انبیاء بھی دکھائے گئے. تو اس میں سے ایک آدمی کو آدم علیہ السلام نے دیکھا جن کی پیشانی کے بیچ نور چمک رہا تھا. تو جیسے آدم علیہ السلام نے پوچھا کہ اے اللہ یہ کون ہے، یہ کون ہے؟ تو اللہ تبارک و تعالیٰ نے کہا ابنک داؤد، وہ تمہارے بیٹے داؤد ہیں. تو آدم علیہ السلام نے پوچھا کہ ان کی عمر کتنی؟ تو کہا کہ ان کی عمر 40 سال ہے، ان کی عمر 40 سال ہے. پھر پوچھا کہ میری عمر کتنی ہے؟ کہا کہ تمہاری عمر 100 سال کی ہے، 100 سال کی ہے. تو آدم علیہ السلام نے کہا کہ میری عمر کے 60 سال داؤد علیہ السلام کو دے دیے جائیں. وہ چیز اللہ تعالیٰ نے لکھ دی، فرشتے گواہ ہو گئے. لیکن جب آدم علیہ السلام کی موت کا وقت آیا تو انہوں نے کہا کہ میری عمر سے ابھی باقی ہے. تو فرشتوں نے کہا کہ آپ نے تو وہ عمر داؤد علیہ السلام کو دے دیا تھا اور وہ اللہ تعالیٰ نے لکھ دیا اور فرشتے گواہ ہیں. تو اسی لیے اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا فَنَسِيَ آدم وَنَسِيَ ذُرِّيَّتَهُ. آدم علیہ السلام بھول گئے، ان کی ذریت بھی بھولتی ہے. انہوں نے انکار کیا، آدم کی اولاد بھی انکار کرتی ہے. لیکن بعد میں روایتیں آتی ہیں کہ آدم علیہ السلام کو بھی عمر پوری کر دی گئی اور داؤد علیہ السلام کی عمر بھی پوری کر دی گئی، یعنی پوری عمر ان کو دی گئی اور داؤد علیہ السلام کو بھی پوری عمر دے دی گئی. تو معلوم یہ ہوتا ہے کہ اس حدیث اس کا یہی مطلب ہے. جیسے عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ دعا فرماتے تھے اللہم ان کنت کتبتنی شقیا، یا اللہ اگر تو نے مجھے بدبخت لکھ دیا ہے، شقی لکھ دیا ہے، یا اللہ اسے مٹا دے. یعنی میری تقدیر میں اگر یہ چیز ہے تو یا اللہ اسے مٹا دے. وَاكْتُبْ لِي سَعِيدًا، اور شقی کے بدلے مجھے سعادت مند لکھ دے. فَإِنَّكَ تَمْحُو مَا تَشَاءُ وَتُثْبِتُ، یا اللہ جو چاہے تو مٹا سکتا ہے، جو چاہے رکھ سکتا ہے. تو اللہ تبارک و تعالیٰ ہے، لکھنے والا وہی ہے، مٹانے والا وہی ہے. اور اللہ تبارک و تعالیٰ ہے جو جانتا ہے جو ہوا ہے، جو ہوگا اور جو نہیں ہوا ہے. اگر وہ ہوتا تو کیسا ہوتا، یہ ساری چیزوں کا علم اللہ تبارک و تعالیٰ کو ہے. اور اللہ تبارک و تعالیٰ ساری چیزوں کو جانتا ہے، فرشتے نہیں جانتے ہیں. اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا من سرہ ان یبسط لہ فی رزقہ وینسى لہ فی اثرہ فلیصل رحمہ فإن اللہ امر. تو اسی لیے کہتے ہیں کہ جو شخص اس بات کا خواہش مند ہو، اس کی روزی روٹی میں برکت ہو اور اس کی موت میں تاخیر ہو، یعنی اس کی زندگی میں برکت ہو، تو وہ آدمی رشتہ داریوں کے ساتھ اچھا سلوک کرے. تو اسی لیے اللہ تبارک و تعالیٰ نے فرشتے کو حکم دیا ہے کہ اس کی اجل کو لکھے، لیکن ساتھ ساتھ یہ کہ اگر وہ رشتہ داروں کے ساتھ اچھا سلوک کرے گا تو اس کی عمر بڑھا دی جائے گی، اگر رشتہ داروں کے ساتھ برا سلوک کرے گا تو عمر گھٹا دی جائے گی. ام المؤمنین عائشہ رضی اللہ تعالی عنہ فرماتی ہیں کہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ جس شخص کو اللہ تبارک و تعالیٰ نے نرم مزاجی دے دی، طبیعت میں رفق ہے، نرمی ہے، تنقوینی درست مزاجی نہیں ہے، اللہ تعالیٰ نے دنیا اور آخرت کی بہت ساری بھلائیاں اسے دے دی. یعنی طبیعت میں نرمی ہے، لوگوں کے ساتھ ایک دم آدمی سختی سے پیش نہیں آتا، اور اسی طرح وصلۃ الرحم، رشتہ داروں کے ساتھ اچھا سلوک ہے، وہ حسن الخلق، اچھے اخلاق ہیں،
اور کہا وحسن الجوار یعنی پڑوسی ہیں تو ان کے ساتھ اچھا سلوک ہے، کہا کہ یہ چیزیں ایسی ہیں جن سے گھر آباد رہتے ہیں، محلے آباد رہتے ہیں، وَيَزِيدَانِ فِي الْأَعْمَارِ اور عمر میں برکتیں ہوتی ہیں۔ آدمی نرم مزاج ہو، اس کی مزاج میں سختی نہ ہو، رشتہ داروں کے ساتھ اچھا سلوک کرتا ہو، اس کے اخلاق اچھے ہوں، پڑوسیوں کے ساتھ اچھا سلوک ہو، تو یہ چیزیں، یہ اخلاق، یہ بلند اخلاق شہروں کو آباد رکھتے ہیں، بستیوں کو آباد رکھتے ہیں اور عمر میں اضافہ ہوتا ہے۔ امام احمد کی یہ روایت ہے۔ اور اسی طرح رشتہ داریوں کے ساتھ اچھے سلوک کے بہت سارے فائدوں میں یہ بات بتائی گئی کہ دنیا اور آخرت میں بہت سارے فائدے ہیں جو گنے نہیں جاتے ہیں اور گنے نہیں جا سکتے، اور اس سے بڑھ کر کیا فائدہ ہوگا کہ آدمی کے رزق روٹی میں برکت ہو اور اس کا دل اطمینان سے رہتا ہو اور اس کی زندگی میں طمانین سکون ہو اور اس کی عمر میں برکت ہو۔ اس سے بڑھ کر آدمی کو کیا چاہیے؟ ابو ہریرہ رضی اللہ تعالی عنہ کی حدیث جس میں فرمایا کہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا تعلموا من انصابکم، یعنی تم جان کے رکھو کہ تمہارا نسب کیا ہے، یعنی تمہارا ماموں کون ہے، خالو کون ہے، چاچا کون ہے، پھوپھی کون ہے، اس کے بارے میں جانو۔ آج جو اولاد پنپ رہی ہے، نئے زمانے میں جو اولاد آج تربیت پا رہی ہے، اس کو یہ محدود روابط میں، تعلقات میں بڑے ہوتے ہیں، ان کو اپنے خاندان کے بارے میں کچھ پتہ ہی نہیں ہوتا۔ میرے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ نہیں، اپنے بچوں کو بتاؤ کہ ان کے رشتہ دار کون کون ہیں۔ ما تصلون به ارحامکم، اگر تم ان کو بتاؤ گے کہ ان کے رشتہ دار کون ہیں تو وہ صلہ رحمی کر سکیں گے۔ اگر ان کو پتہ ہی نہیں کہ ان کے چاچا کون ہے، ماموں کون ہے، خالو کون ہے، تو وہ کیسے صلہ رحمی کر سکیں گے؟ فإن صلة الرحم، کہا کہ رشتہ داروں کے ساتھ اگر کوئی اچھا سلوک کرتا ہے، محبت، کہا کہ ایسا آدمی سارے لوگوں کے بیچ میں، فیملی کے بیچ میں بڑا محبوب ہوتا ہے، سارے خاندان والے اس سے محبت کرتے ہیں کہ یہ ہمیشہ ہماری خبرگیری کرتا ہے، ہمارے ساتھ اچھا سلوک کرتا ہے، اور اللہ تعالیٰ اس کے مال میں برکت دیتے ہیں، اللہ تعالیٰ اس کی عمر میں اور برکت دیتے ہیں۔ یہ حدیث ترمذی کی ہے، قریب ہے۔ اسی طرح ابن عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی یہ حدیث جس میں کہا گیا من اتقى ربہ، جو شخص اللہ تعالیٰ سے ڈرتا ہے اور رشتہ داروں کے ساتھ اچھا سلوک کرتا ہے، اللہ اس کی عمر میں برکت دیتے ہیں، اس کے مال میں برکت دیتے ہیں، اور وہ اپنے پورے فیملی میں، خاندان میں محبوب نظر بنا دیا جاتا ہے۔ یہ بخاری الادب المفرد کی یہ روایت ہے۔ رشتہ داروں کے ساتھ اچھا سلوک یہ بہت ہی تعریف کی بات ہے۔ اس میں آدمی کو دیکھا جاتا ہے کہ اس کے اندر اچھے اخلاق ہیں، اور رشتہ داروں کے ساتھ تعلق جوڑنے والا یہ سارے خاندان میں محبوب ہوتا ہے، عزیز ہوتا ہے، اور لوگ اسے قدر کی نگاہ سے دیکھتے ہیں، اس کی عمر میں برکت ہے، اس کے روزی روٹی میں برکت ہے۔ تو اتنا بڑا فائدہ ہے رشتہ داریوں کو جوڑنے کا۔ آپ اور ہم اپنے رشتہ داریوں کی خبر لیں کہ ہمارا اپنے رشتہ داروں کے ساتھ کیا سلوک ہے، اس کو ہم کیسے بہتر بنا سکتے ہیں۔ عبداللہ بن عمر رضی اللہ عنہما فرماتے ہیں کہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا لیس الواصل بالمکافی، رشتہ داروں کے ساتھ اچھا سلوک کرنے والا کون ہے، اس کو ہم اچھی طرح سمجھ لیں۔ ہم میں سے کون ہے جو رشتہ داروں کو رشتہ داری کو ملاتا ہے، رشتہ داروں کو قریب کرتا ہے، ان کا حق دیتا ہے؟ تو اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا لیس الواصل بالمکافی، وہ شخص رشتہ داریوں کا خیال کرنے والا نہیں ہے جو بدلے کے طور پر کرتا ہے۔ جیسے آج کل ہم دیکھتے ہیں کہ وہ ہمارے گھر نہیں آتے اس لیے ہم ان کے گھر نہیں جاتے، وہ ہمارے گھر آتے ہیں تو ہم ان کے گھر جاتے ہیں، وہ ہم کو کال نہیں کرتے اس لیے ہم ان کو کال نہیں کرتے ہیں، وہ ہمیں کچھ نہیں دیتے ہیں اس لیے ہم ان کو کچھ نہیں دیتے ہیں۔ تو اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ یہ تو بدلہ دینا ہوا، یہ رشتہ داری کو جوڑنا کہاں ہوا؟ یہ رشتہ داری کو جوڑنا نہیں ہے۔ وَلَكِنَّ الْوَاصِلِ، حقیقت میں رشتہ داری کو جوڑنے والا، رشتہ داروں کو قریب کرنے والا
कौन होता है? अल्लज़ी इज़ा क़ुतिअत रहिम, वो आदमी है जिसकी रिश्तेदारी अगर कट जाती है, कोई उससे कट कर दूर जाता है, तो ये जाकर उसको गले लगाता है कि तुम मेरे रिश्तेदार हो, ये रिश्तेदारी मिलाता है। तो अन्नल वासिल हकीकतन लैसा बिल मुकाफी, यानी हकीकत में रिश्ता जोड़ने वाला वो है जो बदले के तौर पर किसी से सलूक नहीं करता, बल्कि दूर जाने वालों को वो करीब करता है। हकीकत में ये आदमी है जो रिश्तेदारी करता है। हकीकत में जो लोग ऐसे कहते हैं कि वो हमको नहीं पूछते, हम उनको नहीं पूछते, ये तो बदला देते हैं। ये हदीस में इसकी बात नहीं है। और उसी तरह ये इसको कहते हैं मुकाफी, यानी बदला देता है। ये रिश्तेदारियों को जोड़ने वाला नहीं है, बल्कि रिश्तेदारी को जोड़ने वाला वो है अल्लाह तबारक व तआला और अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के हुक्म के मुताबिक अपनी रिश्तेदारियों की खबर लेता है और समझता है कि इसमें बहुत बड़ा सवाब है और अल्लाह तबारक व तआला के अज़ाब से बचने की उम्मीद है। रिश्तेदारों के साथ अच्छा सलूक करने के ताल्लुक से लोगों के 3 टाइप होते हैं, लोगों की 3 किस्में होती हैं। एक है अलवासिल। अलवासिल मिलाने वाला वो है जो अपने रिश्तेदारों पर यानी अपनी रिश्तेदारी का हक अदा करता है, गरचे कि उसके रिश्तेदार उससे दूर भागते हों, वो उनको करीब करने की कोशिश करता है, यहाँ तक कि उसके रिश्तेदार उसके साथ बुरा सलूक करते हों, लेकिन ये अच्छे सलूक का उनके साथ जवाब देता है। ये है वासिल। दूसरा वो जिसको कहते हैं हम मुजाजी, मुकाफी। दूसरा वो जो बदले के तौर पर करता है, तुम हमारे यहाँ आओ, हम तुम्हारे यहाँ जाते हैं, तुम हमें कुछ दो, हम तुम्हें कुछ देते हैं। तो ये मुजाजी है, मुकाफी है, जो बदले के तौर पर करता है। तीसरा वो है अलकाते, जो बिल्कुल कतई ताल्लुक कर लेता है, उसे किसी को कुछ से सरोकार नहीं है, किसी की उसको ज़रूरत नहीं है, जिसने अपने रिश्तेदारी को काट लिया है, भले रिश्तेदार उसके साथ अच्छा सलूक करते हों, कतई ताल्लुक करते हों, उसने अपना रिश्ता काट लिया है। अबू हुरैरा रज़ियल्लाहु तआला अन्हु की हदीस है, कहते हैं एक आदमी अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के पास आए। इस हदीस को गौर से सुने, इसलिए कि आज के ज़माने में बहुत सारे हैं हमसे पूछते हैं कि हम अपने रिश्तेदारों के लिए क्या क्या करते हैं, लेकिन रिश्तेदार हमारे साथ ऐसा करते हैं, वैसा करते हैं। कहा कि अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के दरबार में चलिए। अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के पास वो आदमी आया है और आकर कहता है इन्ना ली क़राबा, ऐ अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, मेरा एक कुंबा कबीला है, मेरे रिश्तेदार हैं, और असिलुहुम, मैं उनके साथ अच्छा सलूक करता हूँ, रिश्तेदारी का ख्याल करता हूँ। वयक़्तऊनी, लेकिन वो लोग मेरे से कट कर लेते हैं, क़त्अ ताल्लुक़ कर लेते हैं। मेरा ताल्लुक़, मैं उनके साथ भला करता हूँ, वो मेरे साथ बुरा करते हैं, और वो मेरे साथ, मैं उनके साथ बुर्दबारी से काम लेता हूँ, तवाज़ुअ से काम लेता हूँ, वो मेरे साथ जहालत से पेश आते हैं। अल्लाह अकबर। आदमी ने बिल्कुल जो उसके साथ गुजरा उसने कहा। अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने उस आदमी की रुदात सुनी, सारी बात सुनी, सुनकर कहा लइन कुन्त कमा कुल्त, अगर तुम अपनी बात में सच्चे हो तो फकअन्नमा, तो गोया ऐसा है कि तुम अपने रिश्तेदारों के मुंह में गरम राख भर रहे हो, गरम राख डाल रहे हो, कि तुम उनके साथ अच्छा कर रहे हो, वो तुम्हारे साथ बुरा कर रहे हैं। और साथ साथ अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने ये बशारत भी दी, वला यज़ालु मअका मिनल्लाहि ज़हीर, अल्लाह तबारक व तआला की तरफ से एक फरिश्ता तुम्हारे लिए मदद और नुसरत में लगा रहेगा। तो इससे मालूम ये हुआ कि रिश्तेदार अगर तुमसे काट लें, तुम उनको दे रहे हो, उससे सलूक कर रहे हो, तो ऐसा ना हो कि तुम कह दो कि नहीं तुम्हारा सलूक मेरे साथ अच्छा नहीं, मैं तुम्हारे साथ कुछ नहीं करूंगा, ऐसी बात नहीं है। कहा वअहसिन इलैहिम, उनके साथ वो कह रहा है कि मैं अच्छा सलूक कर रहा हूँ। अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमाया कि कोई बात नहीं, अल्लाह तबारक व तआला का एक फरिश्ता तुम्हारे साथ रहेगा, जो अल्लाह तबारक व तआला की मदद और नुसरत तुम्हें हासिल रहेगी। तो अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने रिश्तेदारों के जुल्म के बावजूद उस आदमी को ये नहीं कहा कि चलो तुम उनके साथ अच्छा ना करो, ऐसी बात नहीं की, बल्कि उनकी तशजीह की, हिम्मत दिलाया, कहा कि अल्लाह तबारक व तआला की तरफ से इस नेक सलूक की वजह से
تمہارے لیے ایک فرشتہ تمہارے ساتھ ہوگا جو تمہاری مدد کرے گا۔ تو اس حدیث سے معلوم ہوتا ہے کہ اللہ تبارک و تعالیٰ کی تائید ہوتی ہے، اللہ تبارک و تعالیٰ کی مدد ہوتی ہے، اللہ تبارک و تعالیٰ کی نصرت ہوتی ہے اس آدمی کے ساتھ جو اپنے رشتہ داروں کے ظلم اور ستم کو سہتے ہوئے بھی ان کے ساتھ بھلا کرتا ہے۔ کچھ باتیں اور ہمارے ساتھ ہیں، انشاءاللہ اگلی مجلس میں ہم سنیں گے کہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے مجھے اور آپ کو رشتہ داریاں جوڑنے کی کتنی تاکید کی ہے۔ اللہ تعالیٰ مجھے اور آپ کو نیک عمل کی توفیق دے، آمین۔ والسلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔